الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ टू यू की टीम आज आई है रावलपिंडी के तारीखी जामिया मस्जिद में। इस मस्जिद के हवाले से हमारे पास जो तारीख है हम आज आपके साथ वो शेयर करेंगे और आपको बताएंगे। ये तकरीबन 125 साल पुरानी मस्जिद है। जब ये तामीर हुई तो उस वक्त क्या क्या मुश्किलात दरपेश हुई, किन हस्तियों ने इस मस्जिद का इफ्तिताह किया और इसकी तामीर में जो मुकामी लोग हैं उनका क्या कंट्रीब्यूशन था और किस तरह मुसलमानों ने उस वक्त सख्त मुश्किलात में इस मस्जिद की तामीर में हिस्सा लिया। हमारे साथ जुड़े रहें, हम आपको इस मस्जिद की मुकम्मल सैर भी करवाएंगे और इसकी तारीख के हवाले से भी आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले अगर आपने हमारा चैनल न्यूज़ टू यू इसको लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जो घंटी का बटन नज़र आ रहा है उसको लाजमी दबाएं ताकि इस तरह की अच्छी अच्छी डॉक्यूमेंट्रीज आपके पास पहुंचती रहें। रावलपिंडी के गुंजान इलाके जामिया मस्जिद रोड पर 120 साला पुरानी तारीखी मस्जिद मौजूद है। ये मस्जिद रावलपिंडी की सबसे बड़ी मस्जिद है जिसमें बैक वक्त तकरीबन 10,000 नमाजी नमाज पढ़ सकते हैं। इस मस्जिद का संगे बुनियाद 1896 में रखा गया। तकरीबन 6 साल के अरसे में इसकी तामीर मुकम्मल हुई। जब इस मस्जिद की तामीर का इरादा किया गया तो इस वक्त रावलपिंडी में मुसलमानों की ज्यादातर आबादी गरीब थी। सिख और हिंदू रावलपिंडी में अमीर लोग माने जाते थे, जिसकी वजह से उन्होंने इस मस्जिद की तामीर की मुखालफत की। लेकिन मुसलमानों ने तमाम तर दबाव के बावजूद इस मस्जिद की तामीर मुकम्मल की। मस्जिद की तामीर की मुखालफत की एक वजह मस्जिद के करीब रावलपिंडी में सिखों का सबसे बड़ा मजहबी मुकाम था। सिखों ने मुसलमानों को कहा कि अगर वो इस मस्जिद की तामीर किसी दूसरी जगह करें तो इन्हें तमाम सहूलियात मुहैया करेंगे। लेकिन मुसलमान साबित कदम रहे और 1902 में मस्जिद की तामीर मुकम्मल कर ली। मरकज़ी जामा मस्जिद हनफिया जामा मस्जिद रोड रावलपिंडी की तारीखी और कदीमी मस्जिद है। इस मस्जिद का संग बुनियाद 1896 में पीर साहब गोल्डा शरीफ, पीर मेर अली शाह साहब और पीर साहब मेरा शरीफ अल्लाह बख्श तोसवी साहब ने और पीर साहब ईदगाह शरीफ ने अपने दस्ते मुबारक से रखा। जिस वक़्त इस मस्जिद का संग बुनियाद रखा गया तो यहाँ पर मस्जिद के बिल्कुल दाएं तरफ गुरुद्वारा अभी मौजूद है। यहाँ सिखों की हुकूमत थी उस वक़्त पूरे पंजाब के अंदर, तो मुसलमानों को सख्त मुश्किलात का सामना था क्योंकि मस्जिद के दाएं तरफ मुजाहिद ग्राउंड था जहाँ कश्मीर से आकर और इंडिया से आकर लोग ठहरा करते थे। तो उस वजह से सिखों ने जो है वो यहाँ मस्जिद बनाने की मुखालफत की। तो यहाँ के जो मुसलमान थे वो पीर साहब गोल्डा शरीफ के पास तशरीफ़ ले गए, उनसे अर्ज़ किया कि आप तशरीफ़ लाएँ और इस मस्जिद का संग बुनियाद भी रखें। उस वक़्त अफ़गानिस्तान और इंडिया पाकिस्तान ये एक इलाका था और अफ़गानिस्तान का सदर जो था वो अमानुल्लाह ख़ान था, वो भी यहाँ तशरीफ़ लाया इस इफ्तिताई तकरीब में। पीर साहब तशरीफ़ लाए तो पीर साहब ने सबसे पहले ये फरमाया कि तमाम ख़वातीन जो हैं वो इकट्ठी हों और मर्द हजरात इकट्ठे हों और ख़वातीन को हुक्म दिया कि मैं आपसे कोई चंदा नहीं मांगता किसी किस्म का भी, मैं आपको एक हदायत करता हूँ, उस पर अगर आप अमल करेंगी तो ये मस्जिद जो है पाए तकमील तक पहुँच जाएगी। आपने ख़वातीन को फरमाया कि रोज़ाना का जो आप आटा घर के अंदर अपने घर वालों के लिए गूंथती हैं तो उसमें से एक मुट्ठी जो है ना वो आटे की सुबह और एक मुट्ठी शाम को भर के अलग रख लें और फिर 7 दिनों के बाद वो आटा जो है इकट्ठा करने के बाद वो आटा यहाँ मस्जिद की इंतज़ामिया के हवाले करें।
مرد حضرات کو یہ فرمایا گیا کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر جو بندہ مہینے میں 1 دن دے سکتا ہے، ہفتے میں 1 دن دے سکتا ہے، 15 دنوں میں 2 دن دے سکتا ہے، تو وہ اپنا نام لکھوائیں، اور مزدوری کے طور پر آپ جو مستری کا کام کرتا ہے وہ مستری کے طور پر، جو مزدور کا کام کرتا ہے وہ مزدور کے طور پر. تو مرد حضرات نے اپنے نام لکھوائے، تو مرد حضرات نے فی سبیل اللہ مزدوری کی، مستری نے مزدوری کی، اور خواتین نے چندہ جو دیا یا آٹا دیا، اس کی وجہ سے یہ آٹا فروخت کر کے جتنا مٹیریل ہے، اور اس مٹیریل میں کیا ہے کہ یہاں چونا اور یہ جو بٹھوں کا گیڑا ہوتا ہے اس کے اندر چھوٹے چھوٹے کنکرے ہوتے ہیں وہ، اور مسور کی دال اس کو پیس کر جو ہے وہ ساری چیز مکس کر کے یہ اس کا مٹیریل استعمال کیا گیا، اور پھر یہ 1902 میں یہ مرکزی جامع مسجد جو ہے یہ پائے تکمیل تک پہنچی. مولانا محمد مکرانی کو 1902 میں اس مسجد کا پہلا خطیب مقرر کیا گیا، جبکہ مولانا محمد شاہ نے اس مسجد میں پہلے جمعے کی امامت کی. پہلے جمعے میں پیر مہر علی شاہ آف گولڈا شریف نے خصوصی شرکت کی. اس مسجد کا نقشہ مسجد اقصی کی طرز کا، جبکہ تعمیر مغلیہ طرز پر کی گئی ہے. جامع مسجد روڈ پر اس مسجد کا مرکزی دروازہ واقع ہے. اس مسجد کی تعمیر کے بعد ہی اس سڑک کا نام جامع مسجد روڈ رکھا گیا تھا. اس سے قبل اس سڑک کا نام سرکلر روڈ تھا. مرکزی دروازے سے داخل ہوں تو سرخ اینٹوں کا خوبصورت فرش ہے، جس سے مغلیہ طرز تعمیر جھلکتی ہے. دائیں ہاتھ پر ایک بہت بڑا تالاب ہے جو کہ وضو کے لیے بنایا گیا تھا. اب اس کو وضو کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا. صحن کے بعد مسجد کا برآمدہ ہے. مسجد کے برآمدے میں مختلف رنگوں کی نقش نگاری کی گئی ہے. یہ نقش نگاری پرانی نقش نگاری پر ہی 20 سال پہلے دوبارہ کاپی کی گئی ہے. اس کے بعد مسجد کا مرکزی ہال ہے. مرکزی ہال میں نقش نگاری اس کی تعمیر کے وقت کی ہے. یہ نقش نگاری اس وقت کے مشہور کاریگر غلام محمد کامل نے کی. اس نقش نگاری کو فریسکو آرٹ کہا جاتا ہے. اب کافی جگہ سے یہ نقش نگاری ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. اس کے مرکزی ہال کی خصوصیت یہ ہے کہ اگر ہال کے ایک سرے پر بات کی جائے تو بغیر سپیکر کے دوسرے سرے پر اس بات کو بآسانی سنا جا سکتا ہے. اس مسجد کے 3 گنبد اور 12 مینار ہیں. مسجد کے بیرونی در و دیواروں کو سفید اور نیلے رنگ سے پینٹ کیا گیا ہے. یہ مسجد راولپنڈی کی تاریخی مسجد ہے. حکومت کو چاہیے کہ اس مسجد کو اس کی اصل شکل میں بحال کرنے میں کردار ادا کرے تاکہ آنے والی نسلوں کے لیے اس تاریخی ورثے کو محفوظ بنایا جا سکے.